हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तकालीफ, मसाइब और दुश्मनों के शर से बचने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की निहायती मुजर्रब एक दुआ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको तलक़ीन फरमाई थी, और जो अहले बैत से मुंसलिक औराद होते हैं, दुआएं होती हैं, उनकी तासीर बहुत ज़्यादा मुजर्रब हो जाती है। उसकी वजह यह है कि जितने भी सहाबा हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको मग़फ़ूर बनाया। फिर सहाबा इकराम में दो तबक़ात हैं, एक अहले बैत कहलाते हैं और एक अस्हाब रसूल कहलाते हैं। जैसे हर नबी जो है रसूल नहीं होता, लेकिन हर रसूल नबी होता है। अल्लाह ने नबियों में भी दर्जे बनाए हैं। हर नबी रसूल नहीं होगा, लेकिन हर रसूल उसको कहते हैं जिसको शरीयत मिले, किताब मिले। तो 313 रसूल हैं और नबी 1.25 लाख से ज़ायद हैं। और हर रसूल जो है वो नबी लाजिम होगा, लेकिन हर नबी रसूल नहीं होगा। हर सहाबी जो है अहले बैत नहीं होगा, लेकिन हर अहले बैत सहाबी लाजमी होगा। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शेर खुदा अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की निहायत मुजर्रब दुआ जो अहादीस की कुतुब में आई है, और अगर आप परेशानी में हैं, यानी ऐसी मुशक्क़त है आप पर कि वो मुशक्क़त ख़त्म ही नहीं होती। बाज़ लोग ऐसे हैं वो हमेशा ये रोते रहते हैं, जी देखो एक मुसीबत से दूसरी मुसीबत, तीसरी मुसीबत, ये बलाएं ख़त्म ही नहीं होती। और ज़िंदगी मुशक्क़त है, पूरी ज़िंदगी मुशक्क़त, तकालीफ और मुशक्क़तें काटी जा रहे हैं। अब ये मुशक्क़तें ख़त्म कैसे होंगी, ये दुआ अपना वजीफ़ा बना लें। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी बदबख्ती ज़िंदगी से ख़त्म हो जाए, बदबख्ती आती है इंसान की ज़िंदगी में, बाज़कर इंसान कोई घर ख़रीदता है वो बदबख्ती का बाइस बनता है, गाड़ी ख़रीदता है बदबख्ती का बाइस बनता है, शादी करता है बदबख्ती के बाइस हो जाता है मर्द औरत में किसी का, या इंसान कारोबार शुरू करता है तो बदबख्ती की नज़र हो जाता है। अब ये रहमत भी होती हैं, बाज़ बदबख्ती की निशानी भी बन जाती हैं। और इसी तरह जो है इंसान की तकदीर कहता है जी बहुत बुरी मेरी मुकद्दर लिखे गए हैं, पता नहीं मेरे मुकद्दर कैसे होंगे। अब शादी हुई है तो फिर भी नहीं पता मुकद्दर कैसे हैं आगे की ज़िंदगी के मर्द औरत के, या कोई कारोबार शुरू किया, नहीं पता कि करेंगे तो कैसे मुकद्दर, इल्म पढ़ रहे हैं बाद में क्या होगा। तो ये आपके बेहतरीन हो जाएं, उसकी बुराई से भी बच जाएं आप, तो उसके लिए भी ये दुआ शेर खुदा अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की निहायत ही मुजर्रब है। और फिर एक सबसे बड़ी चीज़ कि आज हर बंदा जो है, ये जो हमारा मुआशरा है तमाशाई है, हर बंदा दूसरे का। ख़ास तौर पे सोशल मीडिया का दौर है, लोग तमाशा देखते हैं, फलां कब ज़ेर होगा, कब उसको ज़िल्लत मिलेगी, कब वो बदनाम होगा, कब वो पस्त होगा। चाहे वो सियासी हो या वैसे भी आपके दाएं बाएं रहने वाले आपके अजीज़ अकरबा, घर के अंदर रहने वाले खूनी रिश्ते भी एक दूसरे की तनज़्ज़ुल को और ज़िल्लत को देखना वो उम्मीदें लगाए रखते हैं। ज़बान से मोहब्बत के दावे करने वाले अंदर बुग़्ज़ का पहाड़ रखते हैं, और ये आज के दौर में बहुत ज़्यादा है। आज आपको अपने साए पे भी यकीन नहीं करना चाहिए, वक़्त ऐसा जा रहा है। लेकिन चूँकि मादियात बढ़ती जा रही हैं, लालच और हिर्स, और फिर रिश्ते वो और तमाम जो ताल्लुकात हैं वो मफाद से ज़्यादा कोई और हैसियत नहीं रखते, मफाद ही मफाद है। तो इसलिए लोग एकदम वफ़ादारियाँ बदल लेते हैं, एकदम जो है रिश्ते बदल देते हैं। तो अब आपके दुश्मन आप पे खुश हों। अब दुश्मन कौन है आपका? अब आप एक तो वो है जिसको अपना बड़ा दुश्मन समझते हैं। जैसे नबी करीम अलैहिस्सलाम मक्के में थे तो आपका दुश्मन अबू जहल था, उतबा था, शैबा था, बड़े अयां थे दुश्मन। लेकिन मदीना मुनव्वरा जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले गए तो आपके दुश्मन अयां जो थे यहूद थे, नसारा थे, लेकिन मुशरिक थे। लेकिन एक दुश्मन मुनाफिक था जो आस्तीन में बैठा हुआ सांप था, और वो आपके पास मस्जिद नबवी में भी आता था, लेकिन अंदर से बुग़्ज़, ज़बान से मोहब्बत का दावा करता था। तो ये आज मुनाफ़िक़त उरूज पर है। हर बंदा आपका जो है 100 में 99% दुश्मन है, और आपसे ज़बानी मोहब्बत करेंगे लेकिन बातनी तौर पे बुग़्ज़ रखते हैं। अब आप रोना रोते हैं आकर, अभी आप बैठे हुए हैं, मर्द औरतें जितने भी, आप यही कहेंगे जी
ہم پہ جادو ہوا، جنات ہوا، یا کوئی نظر بد کا اثر پہنچا، یہ سب چیزوں کا تعلق آپ پوچھیں گے بتائیں کس نے کیا؟ میں تو بتاتا نہیں، کبھی نہیں کسی کو بتایا، لیکن آپ کو ایک چیز تو پکی پتہ ہے کہ کوئی امریکہ میں بیٹھا ہوا آپ پہ جادو کرے گا، کوئی افریقہ میں بیٹھا ہوا جادو کرے گا، اس کا آپ کو تعلق ہی کوئی نہیں، آپ کو جانتا ہی نہیں ہے، معاملات ہی نہیں ہے، ہمیشہ قرب و جوار والی حسد بغض کرتے ہیں۔ تو اس لیے آپ دشمن جو آپ پہ خوش نہ ہو، دشمن کو آپ سے خوشی نہ ملے کہ آپ ذلیل اور پست ہو اور وہ خوش ہو جائے، آپ تنزل کی طرف چلے جائیں، عروج سے زوال کی طرف چلے جائیں اور آپ جو ہے روڈ پر آ جائیں، تو دشمن آپ کو دیکھ کر خوش ہو، یہ خوشی بھی اس کو نصیب نہیں ہوگی۔ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کے دشمنوں کے شر سے آپ کو بچا لے گا۔ شیر خدا علی رضی اللہ تعالی عنہ جو دعا فرما رہے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء، یہ 4 الفاظ ہیں۔ اب یہ دعائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو آپ نے اور روایت کرنے والے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور آپ فرما رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تلقین فرما رہے تھے، اور شیر خدا علی رضی اللہ تعالی عنہ اس دعا کو اپنے معمول میں رکھتے تھے، اور پھر اپنے اولاد کو اس کی تلقین فرمائی، اور خود حسن رضی اللہ تعالی عنہ اس دعا کو بڑی کثرت کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ اور یہ دعا ایسی مجرب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ اس دعا کے دیکھیں، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء، اے اللہ مجھے پناہ میں لے لے، یہ جو مصیبتوں کی مشقت ہے، یہ جو مصائب، جو بلیات، یہ جو پریشانیاں، ان کی جو مشقت ہے، مجھے اس سے اپنی پناہ میں لے لے۔ اور پھر وَدَرْكِ الشَّقَاءِ، اور مجھے بدبختی سے بھی اپنی پناہ میں لے لے کہ مجھے بدبختی یاد پہنچے۔ اور پھر فرمائے وَسُوءِ الْقَضَاءِ، اور بری تقدیر سے بھی مجھے اپنی پناہ میں لے لے کہ میرے پہ تقدیر غالب آ جائے اور میں نقصان پہ نقصان اٹھاتا رہوں اور میرا مقدر میرے ساتھ نہ دے اور میں جو ہے پریشانی بدحالی کا شکار ہو جاؤں۔ وَشَمَاتَةِ الْأَعْدَاءِ، اور میرے دشمن مجھ پہ ہنسیں، اس سے بھی مجھے اپنی پناہ میں لے لے کہ میرے دشمنوں کو مجھ پہ غلبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب یہ دعا اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لیں، آپ کو کسی اور کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ سب سے افضل اس کا جو ہے کہ یہ زبان نبوت سے نکلی ہے۔ وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، نبی علیہ الصلوٰۃ والسلام خود کچھ نہیں بولتے مگر وہ بولتے ہیں جو اللہ انہیں کہتا ہے، گویا کہ یہ آسمانی دعا ہے، حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام کی زبان نبوت سے جاری ہوئی۔ پھر شیر خدا علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس دعا کو آگے اپنے مجربات میں اور اپنی اولاد اور عقیدت مندوں کو تلقین فرمایا کرتے تھے، تو آپ اس دعا کو اپنی روزانہ کے معمول میں 11 مرتبہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ آپ ان ساری پریشانیوں سے بچ جائیں گے۔ کبھی ان میں سے کوئی آفت آ جائے، کوئی آزمائش آ جائے، کوئی بھی، تو آپ اس دعا کو بیٹھ کے 70 بار پڑھیں اور دعا کریں، 3 دن خالی پڑھ لیں، جب بھی آپ پہ ایسا حال آئے تو آپ 3 دن میں اللہ تعالیٰ آپ کو اس بدحالی سے نکال دے گا، دشمنوں کے نرغے سے نکال دے گا۔ تقدیر میں کوئی برائی آئی ہے یا کوئی بھی ایسا معاملہ آپ کام شروع کر رہے ہیں، جیسے شادی کا معاملہ ہے، کاروبار کا ہے، گھر بنا رہے ہیں، گاڑی خرید رہے ہیں، یا تو آپ اس دعا کو پڑھ کے جو ہے وہ کام شروع کریں، 70 بار پڑھیں، دعا کریں، اس کے بعد وہ چیز خریدنی ہے خریدیں، بنانا ہے گھر بنائیں، شادی کرنی ہے کریں، کاروبار شروع کرنا ہے کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ ان میں سے یہ چاروں بیماریاں نکال دے گا، چاروں آفات نکال دے گا۔ تو یہ اتنی آسان دعا ہے، آپ کو یاد بھی انشاءاللہ جلدی ہو جائے گی۔ آپ سارے ایک بار پڑھ لیں، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتۃ الاعداء۔ اسی طرح جیسے لمبا کیا مد کے ساتھ، آپ نے بھی وہ جگہ مد کے ساتھ لمبی کرنی ہے، اور پھر آپ کو اس کا جو ہے تاثیر آپ کو ملے گی انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کو فیض عطا فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔